अब्दुर्रहमान अतहर साहब दामद बरकातुहू ने इल्म से मुताल्लिक़ बहुत बसीरत अफरोज़ खिताब आपके सामने पेश किया। अब हकीकत तो ये है कि अब मेरे लिए कुछ कहने के लिए रह नहीं गया। होना तो ये चाहिए कि अब दुआ करा के बात ख़त्म कर दी जाती, लेकिन बड़ों का हुक्म है तो चंद बातें आपके सामने अर्ज़ करता हूँ, सुने और दिल के कानों से सुने। देखो दोस्तों, एक है जिस्म और एक है रूह। इंसान का जिस्म मजमुआ है दो चीज़ों का, एक है जिस्म एक है रूह, और दोनों के तकाज़े अलग हैं। जिस्म का तकाज़ा अलग है, रूह का तकाज़ा अलग है। जिस्म खा पी के खुश होता है, जबकि रूह किसी को खिला के खुश होती है। जिस्म पहन के खुश होता है, जबकि रूह किसी को पहना के खुश होती है। जिस्म पी कर खुश होता है, रूह किसी प्यासे को पिला कर खुश होती है। जी, जिस्म लेकर खुश होता है, रूह किसी को दे के खुश होती है। दोनों के तकाज़े अलग हैं। लेकिन अजीब बात यह है कि जिस्म की परवरिश के लिए पूरी ज़िंदगी गुजर गई। सारी मेहनतों का मरकज़ हमारा जिस्म बना हुआ है। सुबह से शाम तक और शाम से सुबह तक जितनी मेहनतों का मरकज़ और महवर है वो हमारा जिस्म। इसलिए शहर हैदराबाद का कोई बाज़ार ऐसा नहीं होगा, जिस बाज़ार की जिस दुकान में भी देखो जिस्म को राहत देने वाला सामान भरा पड़ा है, लेकिन रूह को राहत देने वाला सामान शहर हैदराबाद की किसी एक दुकान पे भी दस्तयाब नहीं है। होना तो ये चाहिए था कि रूह पर मेहनत ज़्यादा होती और जिस्म उसका ज़िम्नन होता, ताबे होता, लेकिन मामला उल्टा है कि जिस्म के ऊपर मेहनत ज़्यादा हो रही है और रूह को बिल्कुल भूल चुके। ये आजिज़ कहा करता है, इस जिस्म के अंदर एक ज़ुबान है, ज़ुबान का जायका अगर ख़राब हो जाए तो शहर हैदराबाद के बेहतरीन डॉक्टर से रुजू करते हैं, इलाज लेते हैं, दवाई लेते हैं, खाते रहते हैं, शिफा हुई तो ठीक, नहीं तो अगर अल्लाह ने माल पैसा दिया है तो बम्बई तक जाते हैं, दिल्ली तक जाते हैं ज़ुबान का जायका ठीक कराने के लिए। उनकी दवाई लेते हैं, शिफा मिल गई तो ठीक, और नहीं और अल्लाह ने माल पैसा दिया है तो लंदन और अमेरिका तक का सफ़र करते हैं ज़ुबान का जायका ठीक कराने के लिए। हाय दोस्तों, ज़ुबान का जायका ख़राब हो जाए, उसको ठीक कराने के लिए दर दर की ठोकरें खाते फिरते हैं। रूह का जायका ख़राब हुए ज़माना गुजर चुका और आज तक हमें पता नहीं है रूह का भी कोई जायका है। जब खट्टे आम के अंदर अल्लाह ने टेस्ट रखा है और ज़ुबान उसका टेस्ट बताती है, खट्टे लीमू के अंदर, मीठे आम के अंदर अल्लाह ने जायका रखा, खट्टे लीमू के अंदर अल्लाह ने जायका रखा, और ज़ुबान जो जिस्म का उज़्व है वो डिटेक्ट करके बताती है कि इसका जायका ये है। और जब वो जायका ख़राब होता है तो हमें ज़ुबान के बीमार होने का अंदाज़ा होता है। अल्लाह पाक ने कुरान पाक के अंदर भी तो टेस्ट रखा है, अल्लाह ने अपने ज़िक्र के अंदर भी तो टेस्ट रखा है, अल्लाह ने नमाज के अंदर भी तो टेस्ट रखा है, लेकिन हमें ये टेस्ट आज तक आ क्यों नहीं रहा? जिस रब ने खट्टे लीमू के अंदर जायका रखा, मीठे आम के अंदर जायका रखा, क्या उस अल्लाह ने अपने नाम के अंदर जायका नहीं रखा? खुदा की कसम, अल्लाह के नाम में और अल्लाह के कलाम में जायका है, लेकिन हमें आ इसलिए नहीं रहा कि हमारी रूह का जायका ख़राब हो गया। और आज तक हमें इस बात का एहसास नहीं है कि हमारी रूह का जायका ख़राब हुए ज़माना गुजर चुका, क्या ये भी कोई बीमारी है? और ये बीमारी है तो फिर इसका इलाज कौन करता है और कहाँ करता है और किस तरह करता है? हज़रत मौलाना रशीद अहमद साहब गंगोई रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े अल्लाह के वली गुजरे हैं, दारुल देवबंद की शूरा के सरपरस्त थे। आखिरी उम्र में तशरीफ़ लाए देवबंद, काफ़ी बूढ़े थे। चंद नौजवान आए, हज़रत जुमा के दिन ने कुछ बयान फरमाए, कहा भाई आपकी उलमा की बस्ती नगरी है, आप इनसे रोज़ाना बातें सुनते रहते हैं, बयान सुनते हैं, बात सुनते हैं, उसी पे अमल करो, मैं बूढ़ा हूँ, मैं क्या करूँगा? कहा हज़रत नहीं। लोग इसरार करते रहे, हज़रत इनकार करते रहे, यहाँ तक कि किसी नौजवान ने कहा, अरे बड़े मियाँ बुढ़े मियाँ के पीछे क्यों पड़े हो, छोड़ो, नहीं करते तो छोड़ो, नहीं इनकी मर्ज़ी, और अगर ये करेंगे भी तो क्या कहेंगे? यही कहेंगे ना कि नमाज़ पढ़ो, तो वो तो हम टूटी फूटी पढ़ते ही हैं। ये बात किसी ने हज़रत तक कह दी कि हज़रत आप जो इनकार कर रहे हैं बयान न करने के लिए, मालूम है लोगों पर क्या असर पड़ रहा है? लोगों ने कहा कि बुढ़े मियाँ अगर नहीं करना चाहते तो छोड़ो, और अगर ये करेंगे भी तो क्या कहेंगे? बस यही कहेंगे ना कि नमाज़ पढ़ो। तो हज़रत को ये अंदाज़ बड़ा अजीब लगा कि अगर मैं बयान करूँ भी और नमाज की दावत दूँ तो क्या नमाज का तज़किरा करना अब इतना खफीफ़ और हल्का हो गया है लोगों के नज़दीक, और इतना बुरा हो गया है कि इसका तज़किरा नहीं करना चाहिए? हज़रत के दिल पे एक चोट लगी। कहा लोगों को कह दो कि बयान होगा,
चुनांचे मस्जिद खचाखच भर गई। हज़रत पहुँचे, मिंबर पर बैठे, तमाम पर एक तवज्जो डाली, नज़र डाली और कहा, ए लोगो अल्लाह, बस इतना कहा, न जाने कितने सारे लोग बेहोश हो गए। फिर कहा, ए लोगो अल्लाह, फिर और लोग बेहोश हुए। जो हज़रत के नाज अंदाज को जानते थे वो कदमों में गिर गए कि हज़रत माफ़ कर दीजिए, हज़रत ये अल्लाह ताला के इस नाम की तजल्ली को बर्दाश्त नहीं कर सकते, माफ़ कर दीजिए, वरना नमाज जुमा के बाद यहाँ से जनाजे उठेंगे। फिर फरमाया, जिस ज़ात का तुम नाम नहीं सुन सकते, अगर उसके अहकाम को मैं बयान करूँ तो तुम क्या सुन सकोगे। बतलाना असल में ये था कि तुमने नमाज और अल्लाह का ज़िक्र, अल्लाह का तज़किरा, उसको इतना हल्का समझ लिया है। मेरे भाइयों, ज़माना हो चुका जिस्म पर मेहनत करते करते, जी रूह पे हम कब मेहनत करेंगे। मैं तो अपना चेहरा आईने में देखता हूँ और शर्म आती है। ज़िंदगी का कीमती हिस्सा गफलतों में गुजर गया। काले बाल सफ़ेद हो चले, सर सफ़ेदी से भड़क उठा, और हिसाब लगाता हूँ तो लगता ये है अब जो ज़िंदगी बची है वो थोड़ी है, जो गुजर गई वो ज़्यादा गुजर गई। अल्लाह से यही दुआ है, प्यारे अल्लाह, जिस तरह से आपने काले बालों की स्याही को दूर करके उसको सफ़ेदी से तब्दील कर दिया, अल्लाह दिलों की स्याही को भी सफ़ेदी से मुबद्दल फरमा दीजिए। मेरे भाइयों, फ़िक्र आखिरत, ज़िक्र आखिरत के लिए कोशिश करें। हज़रत की पूरी बयान का ख़ुलासा ये था कि हम मकसद पे नज़र रखें, ज़राए पे हम ज़राए के पीछे पड़ गए। देखो, एक है मकसद और एक है ज़रिया। जी, आप इसको ऐसे समझें, एक है छत और एक है छत पे जाने के लिए सीढ़ी। छत मकसद है, सीढ़ी मकसद नहीं है, सीढ़ी ज़रिया है। हमने सीढ़ी जो ज़रिया थी उसको मकसद बना लिया। जी, अब एक है फ़्लाइट, एक है ट्रेन। जी, वो ज़रिया होती है मंजिल पे पहुंचने का। अब आपने एयरपोर्ट को देखा जो ज़रिया है, आपने फ़्लाइट को देखा जो ज़रिया है, आपने एयर कंडीशन ट्रेन को देखा जो ज़रिया है, और कहा, अरे वाह, ये तो बहुत खूबसूरत है, ऐसा तो मेरा घर भी नहीं है, ऐसा निज़ाम सफाई सुथराई तो वहाँ भी नहीं है, अब मैं इसी फ़्लाइट में रहूँगा, इसी एयरपोर्ट पे रहूँगा, कोई रहने नहीं देगा, सब बेवकूफ़ कहेंगे। इसलिए कि ये ज़रिया है, असल तो मंजिल है, चाहे वो कच्ची हो या पक्की। असल तो अपना घर है, चाहे वो कच्चा हो पक्का। मकसद पे नज़र रखो, ज़राए को मकसद मत बनाओ। दोस्तों, हमने ज़राए को मकसद बना लिया। आज हमारा हाल ये है, पैसा हो चाहे जैसा हो, हलाल हो हराम हो, ये हमारा स्लोगन बन गया। पैसा हो चाहे जैसा हो, हलाल हो या हराम हो। याद रखना दोस्तों, अल्लाह ताला ने मोमिन की तरक्की हलाल में रखी है, हराम में नहीं रखी। और हज़रत थानवी रहमतुल्लाह इसकी मिसाल थी बड़ी अजीब व गरीब कि देखो, खिंजीर, सुवर पाखाना खाता है और तगड़ा होता है, इसलिए कि अल्लाह ने उस पाखाने के अंदर उसकी ग़िज़ा रखी है। और बकरी अगर ये सोचे कि ये खिंजीर पाखाना खाता है, तगड़ा होता है, कल से मैं भी शुरू करूँगी तो मैं भी सेहतमंद हो जाऊँगी, बकरी मर जाएगी। इसलिए कि उसकी ग़िज़ा अल्लाह ने पाखाने में नहीं रखी, सब चारे में, खुश्क घास के अंदर अल्लाह ने उसकी जही साफ़ सुथरी घास में अल्लाह ने उसकी ग़िज़ा रखी है। मोमिन की मिसाल बकरी के मानिंद है, काफिर और मुशरिक की मिसाल खिंजीर की मानिंद। हम लोगों को देख देख कर उनकी राह चल रहे हैं, चले हम उधर को जिधर की हवा है, जिधर को सब चल रहे हैं हम भी उधर चल रहे हैं। जो एडवर्टाइज सब के लिए लगे हैं वो समझते ये हमारे लिए लगे हैं, जिसमें तरक्कियों के दावे लिखे हुए हैं सोचते हैं ये तरक्की हमारे लिए। नहीं नहीं, हमारी तरक्की इसमें नहीं है, हमारी तरक्की उसमें है जी जिस रास्ते की तरफ अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें दावत दी। मेरे भाइयों, हम मकसद की तरफ नज़र रखें, हम ज़रायों के पीछे न पड़ें। अजमिलु फी तलब, हल्की फुल्की मेहनत करें। अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितनी प्यारी बात फरमाई। मैं ये तवक्कल, ये एक जगह हदीस पाक में फरमाया कि लौ अन्नकुम ततवक्कलून हक़्क़ तवक्कुलिही लरज़क़कुम कमा यरज़ुक़ु अत-तैर तग़दू ख़िमासन व तरूहु बिताना औ कमा क़ाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम। अगर तुम अल्लाह की ज़ात पर वैसा भरोसा करो जैसा कि भरोसा करने का हक़ है, तो अल्लाह ताला तुम्हें ऐसे रोज़ी देंगे जिस तरह परिंदों को रोज़ी अता फरमाते हैं कि जब वो उठते हैं तो उनके पपोटे खाली होते हैं, और जब शाम को अपने नेस्ट और आशियाने की तरफ लौटते हैं, पलट कर आते हैं, तो उनके पपोटे और उनके सीने भरे हुए होते हैं ग़िज़ा से। दूरबीन लगा के बैठो, टेलीस्कोप लगा के बैठो और देखो ये जो परिंदे आशियाने सरे शाम वापस लौटते हैं अपने आशियानों की तरफ, क्या इनकी चोंच में, इनके पंजों में कोई गेहूं की बाली या कोई ग़िज़ा, कोई अनाज दबा हुआ है? कुछ नहीं मिलेगा। वो जानते हैं कि कल का रब
حی و قیوم موجود ہے، وہ کل جب ہمیں صبح میں زندہ اٹھائے گا تو حی و قیوم وہ رازق رب موجود ہے، وہ کل پھر ہمیں رزق عطا فرمائے گا۔ ایک روایت کے مطابق اللہ پاک نے 18,000 مخلوق پیدا فرمائی، اور عجیب بات یہ ہے انسان کے علاوہ ایک مخلوق بھی ایسی نہیں ہے جو پیسے کما کے کھاتی ہو۔ انسان کے علاوہ ایک مخلوق بھی ایسی نہیں جو پیسے کما کے کھاتی ہو، حالانکہ انسان سے کئی سو گنا زیادہ کھانے والی بھی مخلوق موجود ہیں۔ مثلا ایلیفنٹ ہاتھی ہے، مثلا اونٹ ہے، مثلا شارک مچھلی ہے، ویل مچھلی ہے، کئی سو گنا زیادہ انسان سے کھاتی ہے، لیکن ایک پیسہ کما کے نہیں کھاتا، محنت مزدوری کر کے نہیں کھاتا، اللہ اپنے فضل سے ان کا پیٹ پالتے ہیں۔ تو کیا ہم اللہ کے دھرتی پر بوجھ ہیں، اللہ کے خزانوں پر بوجھ ہیں؟ لیکن شرط انصاف یہ ہے کہ ہم اللہ کی ذات پر ویسا بھروسہ کریں جیسا کہ بھروسہ کرنے کا حق ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ایسے ہلکی پھلکی چلک پھرت اڑت پھرت میں جیسے پرندوں کو اللہ روزی عطا فرماتے ہیں، کہ وہ کسی کی گدھا مزدوری نہیں کرتے، کسی کی فلاں میں نوکری چاکری نہیں کرتے، تھوڑی سی چلک پھرت اڑت پھرت میں اپنا پیٹ بھر دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اسی طرح ہلکی پھلکی تھوڑی سی محنت میں اللہ بے شمار ہمیں دولت عطا فرما دیں گے، بشرطے کہ ہم مقصد پہ نظر رکھیں اور ہلکی پھلکی محنت کریں اور نظر کامل اللہ کی ذات پہ رکھیں۔ اب دوستو ایک بات یہاں یہ سمجھ لیں کہ دو طرح کی تعلیمیں دنیا میں چل رہی ہیں، ایک عصری تعلیم جس کو دنیاوی تعلیم بھی کہتے ہیں، اور ایک دینی تعلیم جی جو مدارس دینیہ، مکاتب قرآنیہ، مساجد اسلامیہ کے صحنوں میں پڑھائی جاتی ہے۔ کسی زمانے میں یہ دونوں تعلیم ایک ہی چھت کے نیچے ہوا کرتی تھی، اور ایک ہی استاد دونوں تعلیموں کا معلم اور استاد ہوا کرتا تھا، لیکن اس کی ایک تاریخ ہے، دونوں پر کو جو ہے ایک تقسیم کیا گیا ایک خاص سازش کے تحت۔ اس میں ایک جھلک حضرت مولانا عبید الرحمن اطہر صاحب نے آپ کے سامنے پیش کی کہ کلیسا والوں نے یہ تقسیم کہ اصل موجود وہ ہیں کہ انہوں نے دھرم کو اور مذہب کو اور دنیا کو اور عصری تعلیم کو الگ الگ کیا۔ لیکن اتنی بات یاد رکھیں، جو عصری تعلیم ہے، دنیاوی تعلیم، وہ پڑھائی جاتی ہے کالج اور یونیورسٹیوں کے اندر، اور دینی تعلیم پڑھائی جاتی ہے مدارس اور مکاتب کے اندر، مساجد کے صحنوں کے اندر۔ جو اسکول اور کالج اور یونیورسٹیوں میں جو نالج اور دینی عصری تعلیم پڑھائی جاتی ہے، اس کا سلسلے نسب اگر دیکھا جائے، چیک کیا جائے، تو وہ لندن اور امریکہ پہ جا کے اینڈ ہو جاتا ہے۔ لیکن جو تعلیم دینی تعلیم کے نام پر مدارس، مکاتب اور مساجد کے صحنوں میں پڑھائی جاتی ہے، اس کا سلسلہ نسب اگر چیک کیا جائے، یہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب مبارک پر جا کے ہوتی ہے، ختم ہوتے ہیں، اس کا سلسلہ وہاں پہنچتا ہے۔ تو اسی سلسلے نسب سے اندازہ لگا لیجئے کہ کون عظیم ہے۔ لیکن عجیب بات ہے دوستو، کالج اور نالج کے پیچھے تو پڑے ہوئے ہیں، حالانکہ اس تعلیم کا مقصد صرف اور صرف جسم کو راحت پہنچانا ہے، اور جسم کی عمر بھی تھوڑی، لہٰذا اس تعلیم کا فائدہ بھی تھوڑا، اور روح یہ لامحدود ہے، روح لامحدود ہے، اور روح کو نفع پہنچانے والا علم جو ہے وہ دینی علم کہلاتا ہے، جو مدارس مکاتب میں پڑھایا جاتا ہے جی، اور اس کا فائدہ بھی لامحدود ہے، بلکہ دنیا میں بھی فائدہ پہنچاتا ہے، اور مرنے کے بعد ہمیشہ ہمیشہ کی جو زندگی ہوگی اس میں بھی فائدہ ہے۔ تو عقل مندی کا تقاضا تو یہ ہے کہ ہم ہمیشہ ہمیشہ کے فائدے کی طرف، بینیفٹ پر نظر رکھتے، لیکن افسوس کی بات ہے چند سالہ جس تعلیم کا اثر چند سالہ زندگی پہ مرتب ہوتا ہے، اس کے اوپر تو دنیا کے خزانے ہم لٹا رہے ہیں اور ساری انرجی اس پر کھپا رہے ہیں، لیکن جس کا نفع ابد الآباد کی زندگی پر پڑنے والا ہے، اس کے لیے ہم زیرو محنت کر رہے ہیں۔ ضرورت ہے اس بات کی کہ ہم اپنی تعلیم کا رخ بدلیں۔ یہ عاجز ہرگز یہ نہیں کہتا دنیا میں رہتے ہوئے دنیا کی تعلیم حاصل نہ کرو۔ شاعر مشرق علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ ایک مرتبہ یورپ کے اندر ایک ایسی لائبریری میں گئے جس پر باقاعدہ یہ لکھا ہوا تھا کہ یہاں مسلمانوں کا داخلہ منع ہے، اس لیے کہ تن کے گورے من کے کالے لوٹ کے گئے تھے، مشرقی علوم اور مسلمانوں کی کتابیں لوٹ کر گئے تھے، وہی سب تھی اندر۔ یہ ڈیوڈ نام کر کے کچھ توریہ کر کے یہ اندر انٹری لے لی، انہوں نے سیلف میں سے ایک کتاب نکالی اور پڑھنا شروع کیا، اور زارو قطار رو پڑے، یہاں تک کہ بیٹھ گئے، پیر پھیلا کے بیٹھ گئے۔ لائبریرین آیا، ہچکیاں جب ان کی نکلی تو آیا اور کہا کیا بات ہے، کیوں روتے ہو؟ کہ اس کتاب نے مجھے رلایا ہے۔ کہ اس میں کیا لکھا ہے؟ کہا پانی سے بجلی پیدا کرنے کا تھیوریکل طریقہ
मोहम्मद इब्न अरबी ने ईजाद किया है। उसने इसमें लिखा है, थ्योरी लिखी है उसकी, पानी से बिजली कैसे पैदा की जाती है, और आप लोगों ने उसको इतना छुपाया है कि उनके नाम तक को गायब कर दिया। इस चीज़ ने, इस किताब ने मुझे रुलाया। चुनांचे फिर अपने वतन लौटे सियालकोट, और उन्होंने बाकायदा खिताब ब नौजवाना ने इस्लाम करके एक नज़म लिखी, कभी ए नौजवान मुस्लिम तदब्बर भी किया तो ने, वो क्या गर्दू था तू जिसका एक टूटा हुआ तारा, किताबें अपने आबा की जिद देखे उनको यूरोप में तो दिल होता है सिपारा, तुझे अपने आबा से निस्बत हो नहीं सकती कि तू गुफ्तार वो किरदार तो साबित वो सैयारा। पूरे अशार हैं। इस किताब को पढ़कर उनको रोना आया था। तो ये जितने असरी उलूम हैं इनके मुझे हमारे आबा व अजदाद थे, लेकिन अफसोस की बात है कि हम भूल चुके हैं। मौलाना मोहम्मद अली जौहर के सामने दिल्ली की जामा मस्जिद की तस्वीर पेश की गई जेल में, कहाँ वो कैद थे, जेल में पेश की गई। तो जो कैमरे से उसकी तस्वीर खींची गई, तो तस्वीर में कुछ फ़कीर मुसलमान भिखारी जो कासे गदाई लेकर पेड़ियों पे सीढ़ियों पे खड़े हुए थे, वो भी फिल्म आ गए, वो भी इस तस्वीर में आगे कैच हो गए। तो उसको जब देखा उन्होंने, फ़ौरन एक फ़कीर को कलम से दायरा किया और फ़ौरन नीचे हाशिया लिखा, इन्हीं के आबा व अजदाद ने ये खाने खुदा तामीर किया था, लेकिन आज ये कम ज़र्फ़ी के इस मकाम को पहुँच गए हैं कि उसी की पैड़ियों पे खड़े होकर लोगों से भीख मांग रहे हैं। मेरे भाइयों, गफलत को दूर करें और अंगड़ाई लें, सुस्ती को गफलत को दूर करें और अज़्म मुसम्मम करें कि आगे बढ़ें, अपने दहानों को खोलें रोज़ी के। अल्लाह पाक ने जो हमें दौलत अता फरमाई है, और आप तो उस खित्ते उस रियासत के रहने वाले हैं, पता है इसकी क्या तारीख़ है। यही का निज़ाम जिसको पता चला कि जर्मनी ने एक ऐसी मशीन ईजाद की है कि जिससे करंट निकलता है और उससे ऐसे कुमकुमे रोशन होते हैं जो आंधी और तूफ़ान से बुझा नहीं करते, ऐसे चराग रोशन होते हैं जो आंधी और तूफ़ान से बुझा नहीं करते। तो उन्होंने 2 मशीनों का ऑर्डर किया, 2 मशीनों का ऑर्डर दिया कि एक को हरम मक्का भेजा जाए और एक को हरम मदीना भेजा जाए। इससे पहले हरम मक्का और हरम मदीना में जैतून के तेल की चराग जला करते थे। सबसे पहले जो बरक़ी कुमकुमे रोशन हुए हरम पाक में, वो हैदराबाद रियासत के पैसों से अल्लाह पाक ने उसको कबूल फरमाया। लेकिन अफसोस, जिस रियासत के पैसों से हरम मक्का और हरम मदीना में उजाला हुआ, ज़ाहिरी तौर पर आज उस रियासत के रहने वालों के दिलों में क्यों अंधेरा हो गया है, क्यों अंधेरों ने डेरे डाल रखे हैं। मेरे भाइयों, अपने आबा व अजदाद की तारीख को दोहराओ। आप लोगों ने तो क़यादत की है, आपकी रियासत ने तो मुसलमानों की क़यादत की है। अरब के वो बद्दू जो देहातों में पड़े हुए थे, तरस खा खा के उनको यहाँ ठिकाने दिए। आज भी न जाने कितने अरब हुज्जाज किराम के मुअल्लिम मियाँ जान और फला फला, ये हैदराबाद की उनकी पैदाइश है, वो उर्दू बोलने वाले हैं, इसलिए कि यहाँ से पल बढ़ कर गए हैं। जी, आप लोगों ने तो ऐसे ऐसे कारनामे अंजाम दिए हैं, लेकिन आज हम अपने आबा अजदाद की सिर्फ दास्तान सुनने के लिए ज़िंदा रह गए। आज हम कमज़र्फ हो चुके हैं। इसलिए अपने पैसों का रुख मोड़ो, अपनी सलाहियतों का रुख मोड़ो। शादी खानों पे इतने खर्च किए जा रहे हैं, खानों पे इतने खर्च किए जा रहे हैं जी, और जोड़े और घोड़ों पे इतने खर्च किए जा रहे हैं। खर्च करने का ये महल नहीं है। हम किसी इंसान को इंसान बनाने पे खर्च करें, उसके दिल को रोशन करने पे खर्च करें, उसके एजुकेशन और तालीम पर खर्च करें जी, मदारिस और मकातिब के क़याम पर खर्च करें। अल्लाह ताला से दुआ है कि प्यारे अल्लाह, आज आसमान की छत के नीचे जिस जगह पर बैठकर हम ये बातें कर रहे हैं, अल्लाह बहुत जल्द ऐसा इंतज़ाम फरमाए कि जब हम आसमान की छत के नीचे एक दूसरी छत के नीचे बैठे हुए हों और अल्लाह अल्लाह कर रहे हों, अल्लाह उसके रसूल की बातों का तज़किरा कर रहे हों। मेरे भाइयों, आगे बढ़ो, हिम्मत से काम लो, कमज़र्फ़ी का शिकार मत हो, बुज़दिली का शिकार मत हो, डरो मत। खुदा की कसम, होगा वही जो अल्लाह चाहते हैं, होगा वही जो अल्लाह चाहते हैं। जिस वक्त मैं और आप पैदा हुए थे, विदिन मिनट विदिन सेकंड किसी ने मेरे और आपके दाएं कान और बाएं कान में सेम एक मैसेज सुनाया था, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा है, अल्लाह सबसे बड़ा है। समझ में ये नहीं आता, जो बच्चा अभी आंखें बंद हैं, मुट्ठियाँ बंद हैं, वो चकाचौंध की वजह से आंखें खोल नहीं पा रहा और वो रो रहा है, जिसको ये पता नहीं है मेरी अम्मी कौन है, अब्बा कौन है, ज़ुबान कौन सी है, रियासत कौन सी है, CM PM कौन है, जिसको कुछ पता नहीं है, उसके कान में इतने भारी भरकम अल्फाज अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। क्या राज है इसमें? जी हाँ दोस्तों, राज है। अल्लाह का कोई हुक्म हिकमत से खाली नहीं है कि ए मेरे बंदे, छोटा सा तू अभी मुन्ना है, तेरे कान में
دل اور دماغ میں وائس میسج بنا کر ہم ایک پیغام جمع دینا چاہتے ہیں کہ تو اس کو بھولنے نہ پائے، اور جیسے جیسے تو بڑا ہوگا اور روزانہ مسجد کے مؤذنوں کے ذریعے 5 وقت اس پیغام کا ریمائنڈر جی اور تمہیں یاد دہانی کا پیغام دیا جائے گا، اسی کو بار بار سنایا جائے گا، اللہ اکبر اللہ اکبر، اے سنو کہ اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے۔ ابھی تم چھوٹے ہو، تم آنکھ کھولو گے تو اس گھر کی چھت کو اونچا دیکھو گے، پھر باہر نکلو گے آسمان کی چھت کو بلند دیکھو گے، چمکتے دمکتے سورج کو بڑا دیکھو گے، آنگن میں بندھے ہوئے گھوڑے اور اونٹ اور بیل کو بڑا دیکھو گے۔ یہ سب چیزیں بڑی نہیں ہیں، تمہیں یہاں بڑی بڑی چیزوں سے سابقہ پڑے گا، لیکن خبردار جب رات ہوگی تو رات کی تاریکی بڑی لگے گی، جب دن ہوگا تو دن کا اجالا بڑا لگے گا، خبردار یہ سب بڑے نہیں ہیں۔ اللہ اکبر اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے۔ جب تم اور بڑے ہوں گے تمہیں کوئی دھمکی دے گا، تمہیں کوئی مٹانے کی بات کرے گا، تمہیں کوئی صفحے ہستی سے ختم کرنے کی بات کرے گا، ان کی باتوں پہ توجہ مت دینا، پاگلوں کی اور جو ہے بیوقوف کی بڑ سمجھ لینا، بیوقوف کی بک سمجھ لینا، وہ سب بڑے نہیں ہیں، اللہ سب سے بڑا ہے۔ اللہ اکبر اللہ اکبر۔ اور دوسرا لفظ کیا فرمایا تھا؟ اشہد ان لا الہ الا اللہ۔ جب یہی بات ہے اللہ سب سے بڑا ہے تو میں گواہی دیتا ہوں دل سے اس بات کی کہ وہی میرا معبود ہے، میں اسی کے سامنے سجدہ کروں گا، پھر اس کی مخلوق کے سامنے میں نمن نہیں کروں گا، میں اس کی مخلوق کے سامنے سجدے نہیں کروں گا، میں اس کی مخلوق کے سامنے نہیں جھکوں گا تو اسی رب کے سامنے جس کے سامنے ساری کائنات جھکتی۔ اشہد ان لا الہ الا اللہ۔ جب میں نے اللہ کو بڑا مان لیا، اس کو اپنا معبود مان لیا، اب وہ جو کچھ کہے میں اس کو بھی مانوں گا کہ اشہد ان محمد رسول اللہ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے میسنجر، اللہ کے پیغمبر ہیں اور آخری ہیں، لہٰذا میں ان کو بھی مانتا ہوں۔ پھر کیا کہا؟ اب جو اللہ کو بڑا مان لیا، معبود مان لیا اور نبی کی گواہی دے دی نبوت کی، اب یہ اللہ اس نبی کے ذریعے سے جو میسج اور پیغام دیں گے اس کو بھی مانوں گا، کیونکہ اسی نبی نے کہا جی حی علی الصلاۃ، آ جاؤ نماز کی طرف۔ پیارے اللہ ضرور نماز کی طرف آئیں گے، ضرور پڑھیں گے، لیکن بتاؤ تو صحیح یہ نماز ہے کیا چیز؟ کہ حی علی الفلاح، اسی میں تو کامیابی ہے۔ کہ پیارے اللہ اس میں کامیابی ہے تو یہ تو بتائیے کامیابی کیسی؟ کہ جس کو اللہ کامیاب کر دیں اس کے بعد کوئی ناکامی نہیں، کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ہاں جس طرح بچہ بالغ ہونے کے بعد کبھی نابالغ نہیں ہوتا، پھل پکا ہونے کے بعد کبھی کچا نہیں ہوتا، اللہ جس کو کامیاب کر دے وہ کبھی ناکام نہیں ہوتا۔ اللہ جس کو کامیاب کر دے وہ کبھی ناکام نہیں ہوتا۔ میرے بھائیو، اسی میسیج کو صبح قیامت تک ہم سنتے رہیں گے اور زندگی بھر سنتے رہیں گے۔ دن میں 5 مرتبہ مؤذن بلند آواز سے پکارتا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر۔ ہائے افسوس، نہ آج تک نہ ہم اس کے مطلب کو سمجھ سکے، نہ اپنے پڑوسیوں کو کبھی سنایا۔ بہت سے غیر مسلم کہتے ہیں یار مسلم بادشاہ تو بہت تھے، لیکن تم اکبر کو کیوں یاد کرتے ہو؟ لیکن آج تک ہم نہ سمجھا سکے کیونکہ ہم خود ہی نہیں سمجھ سکے کہ اکبر کا نام لیتے ہو، بادشاہ تو اور بھی گزرے ہیں، ان کا بھی نام لینا چاہیے۔ ہائے ہائے میرے بھائیو، علم انتہائی ضروری چیز ہے، علم انتہائی ضروری چیز ہے، اور علم اہل علم حضرات سے ملتا ہے، اور علم وہی معتبر ہے جو وحی کے ذریعے سے آتا ہے، اس لیے کہ اس میں نو ڈاؤٹ، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ وہی سے جو علم ملتا ہے، وہی کے ذریعے سے جو علم ہم تک پہنچا، اس میں آج تک کوئی پھیر بدل نہیں ہوا، اس میں آج تک کسی نے کوئی شک پیدا نہیں کیا، یہ گارنٹیڈ علم ہے۔ اور اس علم کے لیے جو علمی درسگاہیں، جو نظام ہے، اس نظام کو ہمیں فالو کرنا چاہیے، اور اس کی افزائش کے لیے جتنی ہم سے کوشش ہو سکے کوشش کرنی چاہیے۔ آخر میں ایک بات یہ عرض کرے گا، جس زمانے میں انسان تھوڑے سے تھے اور ان کے مسائل بھی تھوڑے سے تھے، اس زمانے میں ایک وقت میں کئی نبی آتے تھے، بیٹا بھی نبی، ابا بھی نبی، جی بھائی نبی تو بڑے بھائی بھی نبی، سسر نبی، داماد نبی، چچا نبی، بھتیجے نبی، ایک وقت میں کئی نبی۔ جب انسانوں کے مسائل بڑھ گئے، پرابلم بڑھ گئی، اب پوری دنیا سے نبوت کا دروازہ بند، نبوت کا سلسلہ ختم نبوت ہو چکا۔ حالانکہ عقل یہ چاہتی ہے آج کے اس پرفتن دور میں کوئی تو ایک ایسی ہستی ہوتی جس کے کندھے سے سر رکھ کر رو لیا کرتے، اور جس کے ہاتھ اٹھوا کر جی اللہ سے کچھ فیصلے اتروا لیا کرتے، لیکن نہیں، اب ختم نبوت ہو چکا، اب کوئی نبی آنے والا نہیں۔ کیا وجہ ہے دوستو؟ بات بڑی عجیب ہے، سنیں اور دل کے کانوں سے سنیں۔ جب اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا مبعوث فرمایا، گویا کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے محبوب پر نبوت کو ختم کر دیا،
اور یہ اعلان کر دیا میرے محبوب کی امت میں ایسے ایسے علماء میں بھیجوں گا کہ یہ علماء گویا کہ میرے محبوب کی امت میں جو علماء ہیں وہ علماء ایسے ہیں اب مجھے کسی نبی کو بھیجنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ صبح قیامت تک کار نبوت انجام دیتے رہیں گے۔ اس لیے اس امت کے ایک ایک عالم کی حیثیت پرانے انبیاء کرام کی طرح کہ ایک ایک کے پیچھے لاکھوں لاکھوں کا مجمع ہوتا ہے اور سب کو لے کے چلتا ہے۔ اللہ نے اس امت کے علماء کو ایک شان دی ہے، اس لیے دوستو علماء پہ کیچڑ نہ اچھالو، علماء ہمارے سر کے تاج ہیں محبت عظمت کے ساتھ ان کو دیکھو، عظمت کے ساتھ ان کے بیان واعظ میں شرکت کرو اور عمل کی نیت سے بیٹھو، انشاءاللہ عمل پہ کھڑے ہو جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ کہنے سنت سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔